अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। तो कल से अब तक जितनी वीडियोस आई हैं, पहले चचा की, अनवर चचा की, फिर आयशा की और आज फातिमा की वीडियो आई। उसने भी मुंह छुपा के वीडियो बनाई। सबसे पहले उसने अफसोस किया जो वकार के चचा का इंतकाल हुआ था कि वकार मुझे फोन कर रहा था और मैं सोई हुई थी आराम से, और नेटवर्क बहुत यहाँ पे सुबह तेज होते हैं, मेरे पास दो फोन मौजूद हैं, तो इसके बावजूद वो दोनों फोन नहीं उठा रही। वो अपनी खाला के घर मौजूद थी और खाला ने बताया था ये किसी मैयत पे जा रही है, और बस की पूरा फोटो वगैरह जो वीडियो बना के उनको भेजी के फातिमा को आप पिक कर लीजिएगा। तो वहां चली गई थी। तो फातिमा की नन्ही काकी बच्ची, जिसको ये नहीं पता कि उसकी वालिदा की तबीयत ठीक नहीं है और डिलीवरी कभी भी हो सकती है, डॉक्टर ने ऑपरेशन का बोला है, वो यहाँ हॉस्पिटल्स की भी चक्कर लगाती थी, उसको सब कुछ पता है नॉलेज मेडिकल की। इसके बावजूद वो अपनी अम्मी को अकेला छोड़ के वो वहां चली गई। उसके अम्मी की हालत क्रिटिकल थी बकौल इन लोगों के कि ऑपरेशन होगा, नॉर्मल होगा, कुछ मालूम नहीं। मगर अब तक हमें भी मालूम नहीं कि ऑपरेशन हुआ है या नॉर्मल हुआ है, क्योंकि जिनका ऑपरेशन होता है वो लेडी इस तरह से गाड़ी में उसी दिन आराम से नहीं बैठ सकती। फिर फातिमा कहती हैं कि मैं वहां गई, अपने वकार के जो चचा का इंतकाल हुआ था वहां पे सब गम से निडाल थे, सब रो रहे थे। तो जिस घर में मैयत होती है वहां पे गम ही होता है और सब रोते हैं अपने प्यारे के लिए। उसके बाद फातिमा कहती है कि मुझे बहुत ज्यादा अफसोस है, मेरे भाई का इंतकाल हो गया, रात को 12-1 बजे मुझे खबर मिली। तो फातिमा, जब आपकी अम्मी घर पे आ रही थी आपकी खाला आयशा के साथ, उस वक्त गाड़ी में 7:11 हो रहे थे, ना लेट नाइट था, कुछ भी ऐसा नहीं था। आप यहाँ पे भी आके झूठ बोल रही हैं। आपके भाई को नदी में फेंक दिया गया तो आप लोग उस पर कोई भी रिएक्ट नहीं है, आपने उसकी कब्र का जिक्र नहीं किया, आप गम में रो रही हैं, आप कैमरे के सामने नहीं आ रही क्योंकि आप मुंह नहीं दिखा सकती। क्योंकि आपकी जो खाला ने कल वीडियो बनाई थी आयशा ने, उसमें सब क्लियर था कि ना वो ऑपरेशन का बता रही थी ना नॉर्मल। आपने ना ऑपरेशन का बताया ना नॉर्मल बताया, और आप कहती हैं आपकी वालिदा के लिए हम दुआ करें। हम दुआ कर रहे हैं आपकी वालिदा के लिए, अल्लाह उनको सब्र दे, मगर आप सच तो सामने लाएं कि उस मासूम जन्नत के फूल का क्या हुआ, आपने क्या किया उसके साथ। ना आपने उसमें वीडियो आप आके बैठ गई, बस आप रोती रही। आप पहले अपने उस वकार के चचा का जिक्र करती रही, फिर आपके भाई का आपने बाद में अफसोस किया, और आपने बड़ी सोच समझ के वीडियो बनाई कि मुझे सामने नहीं आना, मुझे कैमरे के पीछे रह के आंसू बहाने है और एक ही जगह बैठना है। आप कह रही हमारे गांव के लोग आ रहे हैं अफसोस करने के लिए, हमें तो कोई आवाज नहीं आई, कुछ सुनाई नहीं दिया। तो आपके जो पर चचा है उन्होंने जब बताया, पर चचा से मुराद अनवर रईस चाचा, तो उन्होंने बताया कि बच्चे को नदी में बहा दिया गया। उन्होंने बिल्कुल नॉर्मल कहा। आप तो कुछ बताती कि मेरे छोटे भाई की कब्र यहाँ पर है, तो आपको इसे देख के अफसोस नहीं लग रहा, आप कुछ और बयान दे रही है, आपका खाला कोई और बयान दे रही है। आपके 27 शब को मैंने इबादत की, मैंने रोजा रखा, वो कह रही थी आप मेहंदी में गई थी। फिर आप कह रही मेरे अब्बू सुबह जनाजे में आए थे, उनके जो चचा का इंतकाल हो गया था, फिर हमें साथ लेके गए थे। तो फिर उसके बाद भी आपने कोई रिएक्ट नहीं किया कि अब्बू से पूछा नहीं कि अब्बू जो नन्ना फूल था जो दुनिया से चला गया उसका आपने क्या किया। फिर आप कह रहे हैं कि हम अपने भाई का नाम रखते, तो आपके भाई का नाम आपकी वालिदा रख चुकी थी, आपकी वालिदा से बातचीत नहीं है। आपने नहीं सुना था कि उमर का भाई उस्मान आएगा। आप कह रही थी कि मैं ये चाह रही थी कि मैं अपने भाई का नाम रखती, उसके साथ खेलती। तो आपकी बातों से हमें अफसोस हुआ है कि आप अब कह रही हैं जाते जाते कि मेरा कुछ दिन व्लॉग नहीं आएगा, मैं वीडियो नहीं बनाऊंगी। तो इस हाल में कोई किसी को इन्फॉर्म कैसे करता है कि मेरे घर में अभी मैयत हो गई है, भाई मैं 3 दिन नहीं आऊंगी। हमें मालूम है जिस घर में मैयत होती है लोग वीडियोस नहीं बनाते। आप जाते जाते वीडियो के एंड में ये कह रही कि मेरा व्लॉग नहीं आएगा कुछ दिन, तो हमें भी आपके व्लॉग का कोई वेट नहीं है, हमें सच का वेट है जो आपके मुंह से सुनना है, आपकी खाला के मुंह से, क्योंकि आपकी खाला तो एक खोपचे में छुप गई है। उनको बातों का जो सवाल हमने कल रखा था उस पर वो चुप में। दिलबर भाई से हमने सवाल किया था कि अली से पहले जो बेटा पैदा हुआ था उसका क्या हुआ, वो भी चुप रहे, उन्होंने भी कोई जवाब नहीं दिया, किसी में उन्होंने रिएक्शन में हमें कोई जवाब नहीं दिया। तो आप हमें गम से निढालने लग रही थी, आपने सिर्फ एक्ट ही किया है। अगर आप सामने आती, बात को क्लियर करती, क्योंकि आपकी वालिदा गाड़ी में भी फोन यूज कर रही थी, बिल्कुल रिलैक्स थी। हमने तो यही देखा है कि उनकी डिलीवरी का भी आपने कुछ नहीं बताया, बच्चे का इंतकाल कैसे हुआ ये भी हमें नहीं बताया गया, तो हम किससे पूछें। फिर आप लोग जब सच नहीं बोल सकते तो झूठ बोलने के लिए भी वीडियो मत बनाया करें। और हाँ, आपकी जो फुप्पो है सितारा यासीन,
اس کی دوست کے بیٹے کے یہاں بیٹا ہوا ہے, اس کی مٹھائی گھر میں آئی گئی ہے, وہ شوق سے کھا رہی ہیں, وہ ولاگ میں دکھا رہی ہیں, اور آپ کی دادی محترمہ بھی بیٹھی ہوئی ہیں. تو ان کا یہ خیال نہیں کہ میرے بیٹے کے بیٹے کا انتقال ہو گیا ہے, میرے بھائی کے بیٹے کا انتقال ہو گیا ہے, کم از کم ہم افسوس کر لیں. ہم ایک ویڈیو میں ایک ورڈ استعمال کر لیں. جب آپ کے والد صاحب کا ایکسیڈنٹ ہوا تھا فاروق بھائی کا, تو انہوں نے ویڈیو بنائی تھی, آپ کی دادی رو رہی تھی. تو آج اتنی بڑی بات کیسے ہو گئی کہ وہ خاموش بیٹھی ہوئی ہیں؟ آپ کی دادی, سگی دادی, اس نے ایک دفعہ بھی ہم نے نہیں سنا کہ فاروق بھائی کو فون کیا یا فاروق بھائی بتائیں. آپ لوگ تو ہر ایک بات ہم سے شیئر کرتے ہیں, ہر چیز آپ ولاگس میں بتاتے ہیں. اور دوسری بات کہ آپ ولاگ کے سامنے آج کیوں نہیں, آپ سامنے آ کے بیٹھ کے بات کرتی نا, فیس ٹو فیس آ کے بات کرتی, سب کو کلیئر کرتی ہیں. آپ کے چہرے ایکسپریشن سے پتا چلتا ہے کہ آپ کے دل میں کیا. مگر نہیں, آج آپ نے کیا کیا, کیمرہ چادر پہ رکھا, پھر آپ نے ویڈیو بنائی. ہر روز آئے دن ایک نیا ڈرامہ آپ لوگ کی طرف سے پیش کیا جاتا ہے, نئی اسکرپٹ ہوتی ہے. ایسا خاندان ہم نے پوری دنیا میں نہیں دیکھا. پوری دنیا میں کیا, پوری کائنات میں ایسا نہیں ہوگا, جو ایک دوسرے کے اوپر کیچڑ بھی اچھالتے ہیں, پھر ایک دوسرے کے ساتھ ملتے بھی ہیں چھپ چھپ کے آف کیمرہ. اور آپ لوگ دنیا کے سامنے اتنے معصوم بنتے ہیں, اتنے معصوم بنتے ہیں, جو روٹی کو چوچی بولتے ہوں گے. آپ لوگوں کو اتنی عقل نہیں ہے کہ لوگ اب آپ کا جھوٹ سمجھ چکے ہیں, آپ کب جھوٹ بول رہے ہیں, کب سچ بول رہے ہیں. آپ دنیا کو چین نہیں بنا سکتے. یہ آپ کی اب بہت بڑی غلط فہمی ہے کہ لوگ آپ کے جھوٹ کو بھی سچ مان لیں گے. لوگ سمجھ چکے ہیں, کیونکہ آپ لوگوں نے خود آ کے, اس پورے خاندان کی بات کر رہی ہوں میں, کہ اس پورے خاندان نے ایک دوسرے کی خود راز بتائیں, خود آ کے بولا ہے. ہم نے کسی سے نہیں پوچھا, انہوں نے خود آ کے یہاں پہ اگلا ہے. کل جو آپ کے پر چچا رئیس انور نے جو ویڈیو بنائی تھی, اس کا بھی ہم نے نہیں بولتا, اس نے خود ہی آ کے بالکل نارمل بول دیا. اس کے بعد عائشہ نے آگے بھنڈ مارا, جو میرا بیٹا پہلا تھا اس کا انتقال ہوا تھا, اس کی قبر کا ہے. نجمہ باجی کے بیٹی کا انتقال ہوا تھا, اس کی قبر کا ہے. نجمہ باجی کو نہیں پتا کہ اس کی بیٹی کی قبر کا ہے. آپ لوگ اتنے بے خبر ہیں. اور عائشہ نے آج تک نہیں پوچھا تھا, اتنے سالوں بعد اس کو خیال آ رہا ہے کہ میں پوچھوں کہ میرا جو پہلا بیٹا انتقال ہوا تھا اس کی قبر کہاں ہے, اس کو کہاں تدفین کیا گیا تھا, اس کو ندی میں بہا دیا گیا تھا, اس کو مچھلیوں کی خوراک بنائی گئی تھی. آپ لوگ اس قدر گر چکے ہیں, آپ لوگ کو ذرا سمجھ نہیں ہے. انسان کے بچوں کو ہم انسان نہیں سمجھتے. آپ لوگوں نے سوچ نہیں ہے. میں اس پورے خاندان سے پوچھتی ہوں, آپ لوگ ایک دوسرے کا خود ہی آ کے راز کھولتے ہیں, پھر چپ ہو کے بیٹھ جاتے ہیں. بات کو کلیئر کریں نا. عائشہ کو اتنے سال بعد خیال ہے کہ میرا بیٹا کدھر گیا جو پہلا انتقال ہوا تھا, اس کی قبر کہاں ہے. پھر نجمہ باجی کو خبر نہیں ہے, اور پتہ نہیں کتنے بچے آپ لوگوں نے ندی میں بہا دیے. آپ لوگ کو عقل ہے, تھوڑی سی بھی میچورٹی ہے آپ کے اندر. بچے کی تدفین کی جاتی ہے, یہ غیر قانونی ہوتا ہے. یا آپ لوگ کو ذرا خوف خدا نہیں ہے. پہلے آپ اس بچے کو جنت کا پھول کہتے ہیں, پھر اسی پھول کو آپ لوگ ندی میں پھینک دیتے ہیں, پھر وہ جو مچھلیاں کھاتی ہیں پھر وہ آپ لوگ نوش فرماتے ہیں. آپ لوگ کو ذرا شرم نہیں ہے. تھوڑی عزت اور عقل ہوتی نا آپ کے اندر, تو ایسی حرکتیں نہ کرتے, نہ سامنے آتی. کل عائشہ تو بول کے چلی گئی اور چپ کر کے بیٹھ گئے. جواب دینا اس بات کا. اس کو اب خیال آ رہا ہے اس بات کا کہ میرا بیٹا گیا, اب اس کو اپنے خاندان میں نقص نظر آ رہے ہیں. اس وقت تو بالکل سیٹ تھی, اس وقت سٹینڈ لیتی نا, اس وقت کھڑی ہوتی اس بات پہ. آج کی بول رہی ہے, اور آج وائی ٹی پہ آ کے بول رہی ہے, اپنے خاندان میں بات کرتی اپنے بڑوں سے کہ میرا بیٹا کہاں گیا. نجمہ باجی جو کاکی بنتی ہے, چھوٹی معصوم بچی بنتی ہے, اس کی بیٹی کہاں گئی, کسی کو کچھ پتا نہیں ہے. ہم نے اپنی لائف میں ایسا خاندان نہیں دیکھا جو وائی ٹی پہ آ کے ایک دوسرے پہ کیچڑ اچھالتے ہیں, جو پرانی باتیں نکالتے ہیں. اس وقت انہیں سٹینڈ لیتے ہیں آپ. اس وقت آپ کو عقل نہیں ہوتی, اس وقت آپ بچے ہوتے ہیں. آپ کے امی ابو نہیں ہوتے جو آپ کو سمجھائیں کہ بیٹا یہ غلط ہے یا وہ صحیح ہے. کہتے ہیں نا, جس بلڈنگ کی بنیاد ہی ٹیڑھی ہو تو بلڈنگ ہی پوری ٹیڑھی ہوتی ہے. ابو بہت بیزی ہوتے ہیں, گنے کے کھیت میں, گنوں کا سیزن ہے, ابو کو اپنا بزنس پیارا ہے, پھر بھی آپ لوگ بولتے ہیں ہمارا پیسہ نہیں ہے. ہر چیز میں آپ کی امی رونا ہوتی ہے, اور آپ لوگ کے پاس اتنی جائیدادیں, اتنی زمینیں ہیں, اس کے باوجود آپ لوگ اللہ کا شکر ادا نہیں کرتے. تو میں آپ سے ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں. اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. اللہ حافظ.